बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। लायन प्लस वुल्फ, इन्होंने लिखा है कि अख्तर भाई, आप एक बाप और बड़े भाई की तरह बहुत अच्छे हैं। अल्लाह ताला आपको तमाम मकासद में कामयाब करे, ज़िंदगी में भी कामयाबी दे और आखिरत में भी कामयाबी दे। मेरे बच्चे, बहुत शुक्रिया। ये यकीनन कोई खातून, कोई लड़की है जो कि मर्द आमतौर पे इतने कॉम्प्रिहेंसिव और काम वाली दुआएं नहीं देते। अच्छा जी, रशीद कहती हैं कि सर जी, मेरी उम्र 18 साल है और स्किन पे छाइयाँ बहुत हैं, स्किन का रंग भी डल हो गया है। तो बेटा, इसका इलाज मैं आपको बिल्कुल नहीं बताऊंगा। सीधा सीधा काम ये करें, डॉक्टर साहब से रब्ता करें। डॉक्टर नौशीन का नंबर है 03014585 आपका मसला सिर्फ छाइयों का नहीं है और स्किन का भी नहीं है, आपका मसला आपकी खुराक का भी है और बहुत मुमकिन है कोई हार्मोन का इशू भी हो। तो बजाय इसके, इतनी छोटी मासूम सी उम्र में तो लड़कियों का चेहरा सबसे ज़्यादा तवानाई और ख़ूबसूरती और शाइन वाला होता है। तो फौरी तौर पर डॉक्टर साहब से रब्ता करें। डॉक्टर साहब की फ़ीस भी ज़्यादा नहीं है। जिन पेशेंट को हम उन्हें रिकमेंड करते हैं उनसे वो सिर्फ 3000 चार्ज करती हैं। तो आप उन्हें ईजी पैसा करके उनकी सेक्रेटरी से टाइम लें, 033294684746 उनकी सेक्रेटरी से टाइम लें, उनसे बात कर लें, अपना वो भी मंगवाइए उनसे डाइट चार्ट, उनसे बात भी कर लीजिए और आपका जो स्किन का मसला वो भी हल हो जाए। अच्छा जी, फातिमा कहती है सर जी, अगर आपके शौहर का यूरिक एसिड बढ़ जाए, मेरे शौहर का यूरिक एसिड कैसे बढ़ सकता है और उसका कसूर बीवी को दिया जाए। वैसे कसूर तो बीवी का कुछ ना कुछ तो होगा कि वो उसकी खुराक का, अगर उसने खुराक का ख्याल ना रखा हो और जो चीज़ें चाहिए वो ना दी हो, मसाइल तो पैदा होते हैं। लाइक अगर आपने उसकी डिमांड पे उसको बहुत ज़्यादा गोश्त खिलाया हो तो यूरिक एसिड तो हो जाएगा। अच्छा, इसका मैं आपको इलाज भी बता देता हूँ। आयशा भी कहती सर जी, मेरे जोड़ों में बहुत दर्द है, मैंने बड़ा इलाज करवाया, ये दर्द कम नहीं होता। ये दर्द कम नहीं होगा। एक तो मैं कल इंशाल्लाह आपको एक ऐसी वीडियो रिकॉर्ड करूँगा जिसमें ख़ुद आपको मैं एक्सरसाइज करके बताऊँगा कि इन जोड़ों के और इन दर्दों को कैसे आप 3 मशकों से रोक सकते हैं। लेकिन अभी हाल ही में मैंने कुछ पेशेंट डॉक्टर साहब की तरफ भेजे, तो उन्होंने उनकी ट्रीटमेंट करने के साथ साथ उनका हजामा भी करवाया। अच्छा, हजामे और उस ट्रीटमेंट के नतीजे में 2 लोगों की तो कम से कम गारंटी के साथ हुआ कि उनके दर्द रुक गए और उनका ख़ास तौर पे ये जो यूरिक एसिड का मसला था वो हल हो गया। तो इसका मतलब है, ये अगर प्रॉपर बंदे के पास जाके या प्रॉपर इलाज करा लें तो मसला हल हो सकता है। सो यूरिक एसिड वालों के लिए खुशखबरी है, जोड़ों वालों के लिए भी, कि इंशाल्लाह कल का जो वीडियो होगी उसमें मैं आपको एक्सरसाइज बताऊँगा। और तब तक आप डॉक्टर साहब से रब्ता करके 0301458545 उनसे अपनी खुराक बदलवाइए, जो अपने जिस्म, कद और वज़न के लिहाज से जो आप में देखेंगे कौन सी चीज़ें बैलेंस नहीं हैं, तो फिर उस मसले को आप हल करवा सकेंगे। ओके ना। आयशा कहती सर जी, मैं 8 माह से प्रेग्नेंट हूँ, मेरी सास मुझको ज़्यादा खाने नहीं देती, कहती है ज़्यादा खाओगी तो तुमसे हज़म नहीं होगा, लेकिन मुझे बहुत भूख लगती है। और DERI ने कहा कि सर जी, मेरी ससुराल वाले मुझको दूध तक नहीं देते, मेरी प्रेगनेंसी का 3रा महीना है और मुझे वो जानवरों जैसा सलूक करते हैं और मैं माँ बनने वाली हूँ, मुझे समझ नहीं आता मैं किसके पास मदद के लिए जाऊँ, इसलिए मैंने आपसे रब्ता किया। प्यारी बेटियों, आप को अल्लाह अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। बस इतनी बात याद रखिएगा कि पहले 3 से 4 माह में बच्चे का जो ब्रेन है वो बनता है। अगर खुराक पूरी नहीं होगी तो बाद में सारी उम्र आप और आपका मियाँ और आपका ख़ानदान इस नुकसान को भुगतेगा। ये जुल्म है, अल्लाह मियाँ को भी नाराज़ कर देगा कि जो बच्ची एक नई जान को जन्म देने वाली है। एक तो बंदे को अपनी खुराक नॉर्मल दिनों में अच्छी चाहिए होती है, अब उसके जिस्म में एक नई जान पल रही है, बन रही है, और उसको जो खुराक चाहिए, उसको दूध चाहिए रेगुलर, उसको फल ताज़ा चाहिए रेगुलर चाहिए। और अगर इनके मियाँ मर्द हैं और मर्द के बच्चे हैं तो उन्हें अपने बेटे और बेटी को नाम देने का मज़ा तो लेने का शौक़ है, तो अब उनकी खुराक देने की बारी है, वो देने कोई और नहीं आएगा। और अगर आप चाहोगे कि जी बच्चा पैदा करने अपनी माँ के घर चली जाएं, तो ये बहुत ही नामुनासिब और बिल्कुल अहमकाना किस्म की एक वो है रस्म। लेकिन साथ साथ ये भी है कि जिन
لوگوں کے دل چھوٹے ہوتے ہیں اور جن کے ضمیر سوئے ہوئے ہوتے ہیں وہ دوسروں کی بیٹیوں کو نہ ان پہ خرچ کرتے، نہ ان کو ڈاکٹروں کے پاس لے کے جاتے، نہ ان کا علاج کراتے، اور ان میں علاج سے زیادہ صرف ریگولر ڈاکٹر کے چیک اپ کی ضرورت ہوتی ہے۔ بچے کا سائز کیا ہے، شیپ کیا ہے، کہیں الٹا تو نہیں ہو گیا، کہیں ٹیڑھا تو نہیں ہو گیا، سانس اس کی کیا کیفیت ہے، جسم کی بنت کی کیا کیفیت ہے۔ اب اللہ نے اگر یہ سہولت دی ہوئی ہے کہ آپ بلائنڈ کھیلنے کی بجائے دیکھ سکتے ہیں اور ساتھ ساتھ اس کو اس کی بہتر پوزیشن پہ لا سکتے ہیں تاکہ نارمل ڈلیوری ہو اور آپ کے گھر میں ایک صحت مند پیارے سے بچے، یہ بچہ صرف بچہ نہیں ہے، یہ آپ کا رزق ہے، یہ آپ کی خوشی ہے، یہ آپ کا مستقبل ہے۔ تو ان ساسوں کو تو ظاہر ہے یہ ہضم نہیں ہوتا کہ ان کی بہویں امپورٹنٹ بنے، ان کی بہویں پروڈکٹیو بنے، ان کی بہویں اس گھر میں طاقتور بنے۔ عباس اور آپ کے لیے لایا ہوں ایک نیا کورس، آن لائن کورس، اس کا نام ہے وننگ ایٹیٹیوڈ۔ آپ زندگی میں خوبصورت بننا چاہتے ہیں، بہتر بننا چاہتے ہیں، لوگوں کے دلوں میں رہنا چاہتے ہیں، لوگوں کے دلوں پہ راج کرنا چاہتے ہیں، ادارے بنانا چاہتے ہیں، ادارے چلانا چاہتے ہیں، یہ کورس آپ کو رستہ دکھائے گا، منزل دکھائے گا، انگلی پکڑ کے چلائے گا ان رستوں پہ جہاں جیت ہے، جہاں کامیابی ہے۔ یہ کورس 50 گھنٹے آپ کے ساتھ رہے گا۔ وی نو دا وے، وی شو دا وے، وی گو دا وے۔ ہمارے ساتھ آئیے، دنیا کا وہ سب سے بہترین آئیڈیا سیکھیے جس کو کہا جاتا ہے وننگ ایٹیٹیوڈ۔ 50 گھنٹے کا کورس آپ کے لیپ ٹاپ پہ، آپ کے موبائل پہ اپنے ساتھ رکھیے، دیکھیے، صبح، دوپہر، شام، اور صرف آپ نے اپنا نام، ای میل، واٹس ایپ نمبر ہم کو بھیجنا ہے، اور فیس اس کی ہے صرف 3000 روپے۔ 3000 میں یہ کورس آپ کی زندگی کو نئے رخ سے متعارف کرائے گا، نئی سوچ پہ لے کے جائے گا، اور سوچ بھی وہ جو کامیابی کی موٹر وے اور کامیابی کی شاہراہ پہ آپ کو چلائے گا۔ مس مت کیجئے، آج ہی ابھی رابطہ کیجئے 0300 946 8746 0332 746 8746۔ نیا زاویہ اور ہائی پوٹینشل آئیڈیاز اور ہماری پوری ٹیم آپ کے لیے نت نئے کورسز، نت نئی لرننگ تحفوں کی صورت میں لے کے آتے ہیں تاکہ آپ کی زندگی بنے شاندار، قابل رشک اور لوگوں کے لیے قابل تقلید۔ یہ گھٹیا پن ان کے ہاں، ان کے مزاج میں ہوتا ہے کم پڑھی لکھی عورتوں کے، لیکن جو پڑھی لکھی ساسیں ہیں، جو اللہ کا خوف رکھنے والی ہیں، جو اپنے بیٹے سے اور اس کی نسل سے محبت کرنے والی ہیں، ان کو تو یہ گھٹیا کام نہیں کرنا چاہیے۔ اب رہا کرے کون، ایک کام تو اپنے میاں کو بتائیے، بالکل کھل کے بتائیے کہ اگر مجھے خوراک پوری نہ ملی تو یہ خوراک میری نہیں ہے، مجھے روٹین میں خوراک چاہیے، پر یہ خوراک تو آپ کے بچے کی ہے۔ اس کو پھل چاہیے، اس کو دودھ چاہیے، چھپا کے لاؤ، چوری لاؤ، رات کو لاؤ، ماں باپ کے سوتے ہوئے لاؤ، آپ کے کمرے میں لا کے رکھ دے۔ آپ نے جب ڈائننگ ٹیبل پہ جانا ہے تو دودھ پی کے جائیے۔ جیسے ہم کسی دعوت پہ جانے سے پہلے سیلیڈ کھا جاتے ہیں تو آپ کو بھوک کم لگتی ہے، تو اس وقت آپ کو اپنی صحت کا ہوتا ہے، پر یہاں تو بچے کی صحت کا معاملہ ہے۔ جب چونکہ پریگننسی میں آپ کو بار بار کھانے کا دل کرتا ہے، تھوڑا تھوڑا ڈونگنے کا۔ یہ جو ڈرائی فروٹس ہیں یہ نقصان دہ ہوتے ہیں، اب یہ یاد رکھیے گا، یہ گرم ہوتے ہیں۔ اسی طور پہ تازہ پھل، دودھ اور گھر میں پکے ہوئے جو کھانے وانے ہوتے ہیں، اگر میاں آپ کا اچھا ہو، محبتی ہو، تو آپ کو سیر کرانے کے بہانے لے جائے، وہاں جو جی چاہے وہ کھا لیجئے، پر دودھ والی چیز ہو، فریش ہو، جوس پی سکتے ہیں آپ، اور تازہ پھل وہاں سے لے کے کھا سکتے ہیں، چھپا کے پرس ورس میں اپنے کمرے میں بھی لا سکتے ہیں، وہاں رکھیں جہاں آپ کی ساس کی نظر نہ پڑے، اور آتے جاتے اس کو کمرہ بند کر کے کھا لیجئے۔ تو جو امید ہے آپ کے مسئلے کا حل ہو جائے گا۔ ادروائز یہ جو آزمائش ہے یہ بہت بھاری پڑتی ہے، توبہ استغفر اللہ، پھر بعد میں آپ کو برسوں اس کی قیمت چکانی پڑتی ہے، وہ پھر چکائی نہیں جاتی۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔